खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पे उतरे वो फ़स्ल गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। खुदा करे मेरे हर एक हमवतन के लिए हयात जुर्म ना हो, ज़िंदगी वबाल ना हो। ख़वातीन व हज़रात, आज दिन भर भी बहुत सारी सियासी गहमा-गहमी रही और हमारी हमेशा की तरह खुशनसीबी के खालिद जमील साहब ने आज भी हमें जॉइन किया है। आप पाकिस्तान के सीनियर सहाफ़ी हैं, ब्यूरो चीफ हैं औसाफ ब्रॉडकास्टिंग नेटवर्क के। उनसे हम जानते हैं कि सियासत की इस नई खिचड़ी में अब कौन सी नई एक और डिश जो है वो बन के सामने आ रही है। अस्सलाम वालेकुम खालिद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका सर। वालेकुम। अच्छा खालिद साहब, जमात इस्लामी जो कि बड़ी एंटी पीपल्स पार्टी रही माजी में, बड़े हमने उनकी देखे बयानात जो पीपल्स पार्टी के हवाले से, फिर पिछले 2 दिनों में देखा कि वो पीपल्स पार्टी के साथ भी खड़े हैं और शायद वो मिल के करप्शन भी खत्म करना चाह रहे थे उनके साथ। लेकिन आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जमात इस्लामी नजर आई और एक 4 रुकनी कमेटी बना दी गई है। उस हवाले से जरा कुछ बताएं कि देखिए, जमात इस्लामी ने किस तरफ जाना है पीपल्स असल में। पार्टी की ये एक कोशिश थी कि जमात इस्लामी को साथ में लाया जाए जी। और ताकि पीटीआई का रास्ता रोका जाए। जी। और जमात इस्लामी के अंदर भी बहुत से लोगों की ये राय थी कि पीपल्स पार्टी से इसलिए इश्तराक कर लिया जाए, तमाम तर तनकीद और बुराइयों के बावजूद के सूबाई हुकूमत पीपल्स पार्टी की और फंड का इजरा जो है पीपल्स पार्टी से होना है, और अगर बगैर फंड के आपने मेयर बनना है तो फिर कोई फायदा नहीं है। तो ये एक सोच थी। लेकिन एक दूसरी सोच भी थी जमात के अंदर भी, और एक सियासी सोच भी थी जो बहुत ज्यादा तनकीद कर रही थी जमात के ऊपर कि आपने अगर सारी एंटी पीपल्स पार्टी कंपेन की और आपकी सारी सियासत एग्जैक्टली। यही है तो फिर आप उनके साथ बैठ के अगर आपने करना है। और इवन के कराची में बेशुमार ऐसे लोगों ने वोट दिया जो ना जमात का ना पीपल्स पार्टी का बल्कि एंटी पीपल्स पार्टी वोट था, जिन्होंने जमात को बिल्कुल निस्बतन सही। बेहतर समझ के वोट दिया। तो ये वो सोच थी जिसके नतीजे में पीटीआई की तरफ भी रुझान हुआ और फिर ये मुलाकात हुई। और इस मुलाकात के अंदर जिस तरह से कमेटी बनी है और जिस अंदाज में वो मिलकर चलने की बात कर रहे हैं, उससे ये बज़ाहिर दिखाई देता है कि जमात ने ये इंटरनली माइंड बना लिया है कि अच्छा हो या बुरा हो, पीटीआई के साथ अगर हम मिल के चलेंगे तो वो सियासी फ्यूचर बेहतर होगा। केपी के अंदर इलेक्शन होने हैं, बिल्कुल। जिमनी इलेक्शन भी होने हैं नेशनल असम्बली के, और फिर अभी केपी के सूबाई असम्बली के होना है। यहाँ पर भी अगर यही कॉपरेशन इन दोनों ने किया, क्योंकि जमात भी समझती है कि केपी के अंदर भी उनको बहुत ज्यादा पजीराई नहीं मिली थी, उन्होंने इंडिपेंडेंट भी लड़ा, एमएमए के साथ भी लड़के देख लिया, और यहाँ 2/3 मेजोरिटी पीटीआई की थी। तो वो दो चीजें उनके जेहन में है, कराची का भी और इसके साथ साथ फिर आगे जो सूबाई और नेशनल तो असम्बली के आप ये इलेक्शन समझ होने रहे हैं हैं। कि ये फ्यूचर लाइंस अब हाँ, बनने शुरू हो तो गए हैं। इनको देखकर वो जो है कि वो पीटीआई की तरफ उनका रुझान है, और बजाय लगता है ये है कि ये आगे मिलते चलेंगे। नून लीग के हवाले से आपने भी बात की कि पिछले वीलॉग्स में भी बात की कि कमजोरियां हैं उनके अंदर भी, टॉम एंड जेरी कल आपने यूज किया था। आज नून लीग के साबिक वफाकी वजीर पीर अमीनुल हसनात साहब, उन्होंने बाकायदा तौर पे तहरीक इंसाफ में शमूलियत अख्तियार कर ली। तो ये क्या टिप ऑफ द आइसबर्ग है या? देखिए, ये दो तीन बातें कही जा रही हैं। ये कहा जा रहा है जी 10 से 15 हैं, कुछ लोगों का ख्याल है 15 से 20 हैं, कुछ लोगों का ख्याल है कि ये जैसे ही असम्बली तहलील की गई तो ये 20 से भी ज्यादा हो सकते हैं। बिल्कुल सही। पीएमएलएन के लोग जो हैं, जो कुछ काफ लीग के रास्ते से, परवेज इलाही के रास्ते से आएंगे, और कुछ जो है बराह रास्त भी आ सकते हैं इमरान खान के पास, कुछ लोगों के रास्ते अभी हैं भी। और अमीनुल हसनात उनमें से एक थे। और अमीनुल हसनात जो है ये इस एतबार से एक बड़ा धचका होगा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को कि अमीनुल हसनात महज एक सियासी फिगर नहीं है। रूहानी वो फिगर। इलेक्टेबल या उस किस्म के जो होते हैं ना जागीरदार टाइप के, या जो टिपिकल सियासत होती है देहात की, वो नहीं है इनकी। बल्कि इनका एक बैकग्राउंड जो है वो मजहबी और रूहानी इनका है। और सही। इनका जो सिलसिला है वो सिर्फ देरा या सरगोदा में नहीं है, बल्कि पूरे पाकिस्तान में है। और बिल्कुल सही। बहुत कदावर शख्सियात जो है तो यानी ये पाकिस्तान की। अच्छा डेंट नून लीग को हाँ, डल गया है तो इससे। इनके जो फॉलोअर्स हैं वो पूरे पाकिस्तान में हैं, और इनका मदारस का सिलसिला है। इनके वालिद मोहतरम जो है जस्टिस पीर करम अली शाह, उनका बहुत वसी बिल्कुल। उनके फॉलोअर्स हैं। तो उस एतबार से ये नून लीग को आप कह लें कि पंजाब के अंदर जिस तरह से तहरीक लबैक अलग हुई थी या जमात दावा अलग होकर अपनी जो एक तशख्खुस बनाया था, तो उनको एक मजहबी वोट का डेंट पड़ा था। इनका भी फॉलोअर जो है वो इनको फॉलो अगर करता है तो नून लीग को एक और बड़ा डेंट जो है ये पड़ेगा। तो इसलिए इनको आप एक सिर्फ एमएनए ना समझे, इनके पीछे एक पूरा हल्का अहबाब है जो पीटीआई की तरफ जाएगा। अच्छा और खालिद साहब, नून लीग तो चली थी पीटीआई को कमजोर करने, पीटीआई को खत्म करने।
تو ये इनकी तरफ से सिलसिला शुरू हो गया। देखिए उसकी रीजन ये है ना कि अब जो इस वक्त सियासत चल रही है और उसके अंदर शरीफ खानदान पाकिस्तान आने के लिए तैयार ही नहीं है। जिस अंदाज में उनके मुकदमात खत्म हो रहे हैं उनसे भी लोगों को बदजन हो रहे हैं। दूसरी तरफ अच्छा ये एक और चीज आप ज़हन में जरूर रखें कि ये आपको जैसे नासिर मूसाज़ई जी पेशावर के अंदर पीटीआई के हैं, वो जेयूआई की तरफ जा रहे हैं, तो उन्होंने कहा या कि मेरा इस्तीफा कबूल ना करें। अच्छा ये 20 मुनहरिफ अरकान ऑलरेडी पीटीआई के भी हैं। तो ये मेरा ख्याल है कि ये डिफाइनिंग मूवमेंट एक पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में है कि जो लोग थे इस किस्म के जिन्होंने हमेशा पार्टियां बदली या मफादात की खातिर जो गए हैं, उनकी हमेशा इलेक्शन के करीब जो है कि ये सेटलमेंट होती हैं। बिल्कुल तो सही। आप ये देखेंगे कि पीटीआई के कुछ लोग भी गए हैं। अब वो अगर पैसे के लिए गए हैं तो वो पैसा तो मिल जाएगा उनको, लेकिन शायद सियासी वो फायदा ना हो इलेक्शन के अंदर जो उनको माजी में मिला था। बिल्कुल सही। तो ये दो चीजें आपको जरूर अब नजर आएंगी। अच्छा, नवाज शरीफ साहब ने आज फिर कहा कि पाकिस्तान का ये जो अभी क्राइसिस चल रहा है, बहरान चल रहा है, इसके जिम्मेदार जनरल बाजवा हैं और फैज हमीद हैं। और उन्होंने कहा कि जी तब्दीली प्रोजेक्ट के पीछे भी जो है वो जनरल शुजा पाशा और जहीरुल इस्लाम साहब का हाथ था। और अब अगर इस तरह की स्टेटमेंट्स, अब ये ओपनली स्टेटमेंट्स आती हैं, तो ये हमने कल भी बात की कैप्टन सफदर के हवाले से। अब नवाज शरीफ फिर अलल ऐलान उसी बयानिए पे वापस आ रहे हैं। देखें ये इससे कोई फर्क वोट। नहीं पड़ेगा। अगर अच्छा। तब्दीली प्लान के पीछे शुजा पाशा या फैज हमीद थे तो अप्रैल 2022 के अंदर भी तब्दीली जो हुई उसके पीछे भी तो कोई बाजवा टाइप के लोग थे ना। बिल्कुल बिल्कुल तो बिल्कुल जब सही। आप जिनको आप बुरा कह रहे हैं उन्हीं हम्म। की बेसाखियों उन्हीं के कंधों के ऊपर बंदूक रख के आपने भी खुद उसी तरह काम किया। और छोड़ना भी नहीं चाह रहे ठीक है, अब आप छोड़ना भी नहीं चाह रहे और एक तरफ आप बयानात दे रहे हैं, दूसरी तरफ आप जो है कि बैकडोर जो कॉन्टेक्ट्स हैं उसके अंदर ऑडियो वीडियो जो डिग्गी पे बैठ पॉलिटिक्स के है जा रहे हैं। वो ज़ाहिर है भी चल रहा है। भाईजान की इजाजत हाँ, के बगैर और डिग्गी में तो आप नहीं। बकौल कासिम शाह के जी शहबाज शरीफ बड़े लचकदार हैं तो लचकदार थे तो डिग्गी हाँ, में बैठ के जा सकते थे बिल्कुल ना। सही बिल्कुल तो सही। ये इस किस्म की सियासत मेरा ख्याल है अब लोग वो उस तरह से इनकी बातों में नहीं आएंगे। तो कोशिश जरूर करेंगे वो बड़े अच्छे अच्छे बयानात देने की, लेकिन शायद उसके अच्छे समरात इनको ना मिल सके। शायद खाकान अब्बासी बिल्कुल ये एक नई लाइन ले रहे हैं। आज भी वो कह रहे हैं कि सियासतदान हमारे नाकाम हो गए हैं और हमारा मकसद नहीं था कि हम अपने वोटर को नीचा दिखाएं, बर वक्त इंसाफ न मिलने पर लोग जो है वो दूसरा रास्ता इख्तियार करते हैं। वो इस तरह की बातें कर देखिए रहे शायद खाकान अब्बासी साहब को कुछ ग्राउंड रियलिटीज जो है उनका एहसास है। हैं। अब बात तो वो ठीक कर रहे हैं कि 8 महीने पहले या 9-10 महीने पहले जिस सोच के साथ इन्होंने हुकूमत ली थी, हम्म। ये क्या इतने दूर अंदेश नहीं है कि इनको इन्हें अंदाजा नहीं था कि 6 माह बाद 1 साल बाद इनके साथ क्या होने जा रहा है। बिल्कुल। ठीक है, तो सिर्फ एक शॉर्ट साइटेड एक बड़े मुख्तसर टाइम के लिए फायदा उठाने के लिए उन्होंने सब कुछ किया, लेकिन अब वो सारे के सारा मलबा इनके गले में पड़ गया। वो कह तो ठीक रहे हैं कि सियासतदान फिर अब केपी के अंदर देखिए ये अच्छा, ये केपी भी के यही अंदर कह नहीं। रहे हैं और अपने लोहे के चने साद हाँ, रफीक साहब का वो भी भी कह रहे ऑलमोस्ट हैं यही मौकफ है। क्योंकि देखो ना ये पंजाब की पॉलिटिक्स को देख रहे हैं। जी। अब आप अगर केपी की पॉलिटिक्स को देखें जहां पे जेयूआई और पीटीआई इनकी जो लीडरशिप थी मरकजी लीडरशिप हजरत रहमान साहब इमरान खान साहब ये एक दूसरे के जातियात पे हमले करते थे ना। बिल्कुल सही। लेकिन इवन देन केपी के अंदर चीफ मिनिस्टर ने अपोजिशन लीडर ने बैठ कर तय कर लिया कि निगरान सेटअप क्या होगा। पंजाब के अंदर जो है कि आप सियासतदान नाकाम हो गए। साद रफीक ठीक कह रहा है, शायद खतान अब्बासी ठीक कह रहा है कि आपकी जमात ने वो नाम दिए जिनके ऊपर एक कोई भी जी शोर आदमी जो है कि उसको तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। तो बिल्कुल इसका सही। मतलब है कि आपने ये फैसला किया कि नहीं कि अब हमने गंद ही डालना है हर जगह पे। तो ये केपीके को देखें कितने अच्छे तरीके से, ऐसे हाँ, तरीके से आजम खान साहब का नाम और बड़ी वो ऑप्टिक्स भी अच्छे लग रहे थे कि वो भाई इकट्ठे बैठ के और वो इकट्ठे साइन बैठ कर के रहे हैं और और साइन आपस कर रहे कर हैं रहे हैं। और देखिए बड़ा देखिए अब डेमोक्रेटिक एक इन्हीं अगर विजुअल 4 था। नामों को हम देखें तो इसमें सुखेरा साहब का नाम मतलब वो गैर मुतनाज़ शख्सियत है सही। और उनका निस्बतन कैरियर भी बड़ा साफ है। नवीद अकरम चीमा भी कोई इतने वो नहीं है। लेकिन नसीर खान का नाम निकाला गया जी कि डुअल नेशनल और ये मामला है। मोहसिन नकवी का भी दिखाया जा रहा है डुअल नेशनल है और आज चीमा के अभी भी केसेस है सारे। तो मेरा ख्याल है कि यहाँ पर भी बैठ के बात की जा सकती थी, लेकिन जब इंटेंशंस ठीक ना हो
اور آپ یہ تکیہ کر رہے ہوں جی کہ جیسے راجہ ریاض نے کیا، جیسے راجہ پرویز اشرف نے کیا، تو ایسے ہی راجہ سلطان سکندر کریں، تو آپ نے سارے تکیہ راجگان کے اوپر رکھا ہوا ہے، تو پھر تو معاملات ایسے ہی ہوں گے، اور اگر راجگان نے فیصلہ اس کے برعکس کر دیا تو پھر کیا کریں پھر گے؟ کیا کریں گے؟ اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو نام آحد چیمہ اور دوسرے محسن نقوی۔ محسن نقوی صاحب، محسن نقوی صاحب آپ بھی جانتے ہیں کہ ٹیلی ویژن چینل کو رن کرتے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کی خاص طور پہ لائن کو ٹو کرتے ہیں، اور پھر نون لیگ کے بھی لندن ایون میں فیلڈز کے اندر ایون وہ فیلڈ کے مسلسل اندر، ہاں۔ میٹنگز میں رہے ہیں، بالکل، اور پھر وہ یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ میں چودھریوں کا داماد ہوں۔ اچھا چودھریوں کے داماد بھی کہتے ہیں اس اپنے کا آپ بھی وہ کو؟ دعویٰ کرتے ہیں وہ۔ اچھا چودھریوں ہاں، نے تو اس کو میرا خیال ہے بولے سلائی نے ڈسون کیا ہے اس کو، لیکن دیکھیں مطلب وہ ایک اچھے جرنلسٹ ہو سکتے ہیں، لیکن وہ جس ادارے کے سربراہ ہیں، اور اس ادارے کی اگر پچھلے آپ 2-4 سالوں کی پالیسیز اٹھا کر دیکھیں تو بڑی واضح ہے، صحیح۔ ٹھیک ہے، وہ ایک غیر جانبدار ان کا ادارہ نہیں ہے، تو اس اعتبار سے الیکشن کمیشن کو بھی یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا ایک ایسا ادارہ جو بڑی اوپنلی نہ صرف پولیٹیکلی بلکہ مذہبی حلقوں کے اندر بھی اس کے اوپر بڑی تنقید کی چلے اب جاتی ہے۔ الیکشن کمیشن پہ آپ آ گئے، مجھے یہ بتائیں کہ اب ان دونوں ناموں پہ آپ نے بھی پورا تجزیہ دیا، اور میرا خیال ہے کہ لوگوں کی زیادہ تر کی اکثریت کی رائے بھی اسی طرح کی ہے، کون سا نام آپ کے پاس کیا خبر ہے، کون کس کو لے کے آ رہے ہیں؟ کوئی جج صاحب ہیں ان کا نام بھی کہیں نہ کہیں دیکھیں فلوٹ کر رہا ہے؟ بات اگر دیکھیں نام بے شمار ہو رہے ہیں، یہ کر لیں وہ کر لیں، لیکن الیکشن کمیشن پاکستان آئین پاکستان کے تحت پابند ہے کہ انہی 4 ناموں میں سے جو 4 نام کمیٹی بھیجے گی انہی میں سے کسی ایک کو لگایا جائے گا۔ اگر وہ اس سے ہٹ کر کرتے ہیں تو پھر اس کو چیلنج بھی کیا جا سکتا ہے، اور عدالت اس کے خلاف اس کو فیصلے کو اگر روک بھی ان سکتی ہے۔ چاروں پہ اگر الیکشن کمیشن بھی فیصلہ نہیں کرتا، اور وہ عدالت کو ڈائریکٹ کر سکتا ہے کہ آپ فیصلہ کریں؟ نہیں، میرا نہیں خیال فیصلہ، آئی تھنک الیکشن کمیشن کر لے گا فیصلہ، اور بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ ایک اچھی اپرچونٹی ہے، اور بعض لوگوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ذمہ داران کو یہ مشورہ دیا ہے کہ یہ ایک اچھی اپرچونٹی ہے، آپ اپنی کریڈیبلٹی کو بحال کریں۔ اس وقت پاکستان کے اندر اگر تمام ادارے یہ سوچ رہے ہیں کہ ان کو اپنی ساکھ بحال کرنی چاہیے، تو آپ ایک ایسا نام انہی ناموں میں سے نکال لیں جس کے اوپر کم سے کم اعتراضات ہوں، اور جن کے اوپر زیادہ اعتراضات ہیں ان کو آپ نظر انداز کرتے ہیں۔ تو آپ بالکل دیکھیں صحیح۔ الیکشن کمیشن کی میٹنگ ہے کہ کیا وہ اس مشورے کو فالو کرتے ہیں، یا وہ عمران کسی کا خان ٹول صاحب والے کسی ریٹرک کا کو ٹول مزید جان دیتے ہیں؟ کسی کا ٹول بن کر کریں گے تو پھر ان کی تمام تر جو الیکشن کی کریڈیبلٹی ہے، ہوگی وہ ہاں، ساری ختم لوز ہو جائے گی۔ اچھا اب آئی ایم ایف کے حوالے سے بات کہ آئی ایم ایف کا وفد جو ہے وہ اگلے ہفتے آ رہا ہے، انہوں نے ریکویسٹ کی تھی، لیکن اب پتہ چل رہا ہے کہ وہ ورچولی انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم آ جائیں گے، لیکن یہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو دوبارہ آپ جا رہے ہیں، مہنگائی کی کیا صورتحال ہوگی، ٹیکسز اور کون سے لگ رہے ہیں، پہلے غریب کا جینا مشکل ہوا ہوا لیکن ہے، 4-5 ہم چیزیں جو کس ہے نا، طرف لے گئے ہم اس بیلون کو؟ کیا یہ بیلون اب پھٹنے والا؟ آخر عوام کی بھی تو کوئی نہ کوئی ایک لمٹ ہے، یہ کتنا چیک کر رہے ہیں عوام کو؟ دیکھیں 4-5 چیزیں ہوں گی، پیٹرول مہنگا ہوگا، جی، گیس بجلی مہنگی ہوگی، وہ ہو اچھا چکی ہے ان آلریڈی۔ کے اوپر جو وہ تھی آپ کا سرکولر ڈیٹ ہے جو تقریباً 4,000 ارب سے اوپر ہے، وہ کہہ رہے ہیں اس کو کم کریں، ختم کریں، تو اس کو ریکوری کرنے کے لیے بھی تو آپ کو پھر لیکن خالد کمپلین صاحب کرنی ہے۔ آلریڈی اتنی انفلیشن اچھا کرنے کے 17% سے پھر 25% کرنے ابھی کے باوجود بھی آپ کی ٹیکس کلیکشن پھر بھی نیچے گئی ہے۔ ابھی اس وقت 30%، 31% سے زیادہ ہے انفلیشن جو ہے آپ کی مہنگائی کی شرح۔ 31.58 جی، اس لاسٹ ویک کا اچھا انفلیشن اب جو ریٹ ہے ہے۔ کہ پھر آپ کو تقریباً فوری طور کے اوپر 150 سے 200 ارب کا جو آپ کی امپورٹس ہوں گی جی، ان کے اوپر یہ فلڈ ٹیکس یا اس قسم کی ایک چیز لگانا چاہ رہے ہیں، اس سے ہٹ کر جو ہے مزید کوئی 150 سے 200 ارب روپے مزید ان کو اپنی ٹیکس کلیکشن بڑھانا ہوگی، یا لیکن وہ نئے لگاتے ہیں یا شرح بڑھاتے ہیں، یہ کیا کرتے ہیں؟ لیکن اگر یہ ڈیڈ لاک ختم بھی ہو جاتا ہے پھر بھی $1 بلین ہی ملیں گے، اس سے پاکستان کا کیا بننا ہے؟ کچھ نہیں ہوگا نا، صرف وہ ایک سانس لینے کا ہے نا کہ اچھا کچھ عرصے ہم بجٹ تک گزار لیں۔ بالکل لیکن جو سب سے اہم چیز ہے جو آئی ایم ایف جو کہہ رہا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جی کہ آپ مشرف دور کے اندر جو ملٹری پینشنز تھیں ان کو سول ایکسپینڈیچر میں ڈالا گیا تھا، ان کو اب واپس ملٹری ایکسپینڈیچر میں ڈال کے پھر آپ دیکھیں کہ آپ کا ملٹری بجٹ کتنا ہے اور اس کے اندر کیا کٹ لگا سکتے ہیں آپ۔ یہ وہ چیز ہے جو عمران خان بھی بار بار کہتے تھے جی کہ جب یہ ملک کو وہاں تک لے جائیں گے جہاں پہ پھر قرض دینے والے آپ کو آپ کی ڈکٹیٹ قومی کریں گے، سلامتی ہاں اور فورسز کی بالکل۔ طرف آئیں گے کہ یہاں پہ کیا کٹ لگانا ہے کیا نہیں کرنا، تو یہ ایک چیز جو ہے یہ زیادہ تشویشناک بات ہے، اب دیکھیں کیا ہوتا ہے اچھا اس ایک میں۔ بڑا مذکر خیز بیان جو ہے وہ احسن اقبال صاحب کی طرف سے آیا، انہوں نے کہا جی کہ دوست ملکوں کی امداد اور قرضوں پر ملک کو زیادہ دیر نہیں چلا سکتے، کہ امیر لوگ اپنے ڈالرز اور
وہ سرمایہ کاری کریں تو وہ اپنے لیڈر کو کیوں نہیں کہتے کہ وہ تو پورا قرضہ ختم کرا سکتے ہیں دو پارٹیاں. دیکھیے یہ کہا جاتا ہے کہ مفتاح اسماعیل صاحب نے ایک دو میٹنگ میں یہ بات بھی کی کہ ہماری اپنی جو پارٹی قیادت ہے یا ہماری حکومت کے اندر جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کی قیادتوں کے جو پیسے باہر پڑے ہیں سارا سرمایہ نہ ہی لائیں, اگر 8-10 ارب ڈالر وہی پاکستان لے آئیں تو ہمیں کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے, جس کے اوپر بڑی ان کو آنکھیں بھی دکھائی گئیں. تو یہ ایک حقیقت ہے. اب اگر زرداری صاحب کا باہر سرمایہ دیکھیں کتنا زیادہ ہے, پھر میاں صاحب کی فیملی کی تو سارے بزنسز ہی پاکستان سے باہر ہیں, اور صرف ایک نہیں ہے, دنیا کے کئی ممالک میں. ایک دفعہ واپس کر لیں اس کے بعد پھر آگے لوٹ لیں. لیکن وہ بس وہ دیکھیں نا, وہ اقتدار کے بغیر وہ خود آتے بھی نہیں ہے پاکستان میں, رہتے ہی نہیں ہے. اسحاق ڈار صاحب کا آپ نے دیکھ لیا, میاں صاحب ابھی تک نہیں آ رہے. ٹھیک ہے, تو ان کو تو باہر اپنا بزنس اور تمام پراپرٹیز زیادہ عزیز ہیں. اگر ان کو پاکستان زیادہ عزیز ہوتا تو وہ یہ سارا سرمایہ پاکستان سے باہر لے کر ہی نہ جاتے. ہیرو بھی بن سکتے ہیں نا یہ کچھ نہیں, وہ ان کو ویسے ہی وہ کہتے ہیں کہ ہم نے کیوں دروازے سے آنا ہے یا عوام کو بے وقوف بنا کے اگر آ جانا ہے اقتدار میں تو ان کو کیا ضرورت ہے پیسہ لگانے کی. سب انفلیشن کی ہم نے بات کی, IMF کی بات کی, ملک ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے, معاشی حالات بدترین ہیں, 7 ملین نوکریاں آلریڈی جو ہیں وہ ایٹ سٹیک ہیں. آپ دیکھیں کہ 350 تقریباً انڈسٹریل یونٹس پاکستان میں بند ہوئے ہیں, انڈسٹریل, اور اس کے علاوہ جو IT ریلیٹڈ جو تھے اس سے کتنے لوگ بے روزگار ہوئے. یہ جو اور پھر ہماری جو ایکسپورٹ کا ٹارگٹ اس سال صرف 16 سے 17 ارب تک کہہ رہے ہیں کہ محدود رہے گا. ٹھیک ہے, ٹیکسٹائلز سیکٹر کے پاس 60 دنوں کا را مٹیریل باقی بچا ہے. تو یہ اتنا بڑا ڈیزاسٹر لوگوں کو کیوں نہیں نظر آ رہا؟ یہ جو بے روزگار کئی ہزار تو آلریڈی ہو گئے, کتنے پلانٹس بند ہو گئے آپ کو بھی پتا ہے, آٹو موبائل کے, ٹیکسٹائل کے, فلور ملز بھی بند ہو رہی ہیں. تو یہ بے روزگار لوگ کہاں جائیں گے؟ مہنگائی ہے کہ وہ اوپر جا رہی ہے, دیکھنے والا کوئی بھی نہیں ہے, کس طرف لے کے جا رہے ہیں. یہ تو آپ سوچ رہے ہیں یا میں سوچ رہا ہوں یا وہ سوچ رہے ہیں جنہوں نے پاکستان میں رہنا ہے, پاکستان میں کام کرنا ہے, پاکستان میں نوکری کرنی ہے, پاکستان میں جینا ہے, پاکستان میں مرنا ہے. جی, میں پھر آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ جو اس وقت صاحب اقتدار ہیں, صاحب مسند ہیں, وہ تو جیسے اقتدار ختم ہوگا وہ تو پھر جہاز میں بیٹھیں گے اور کہیں گے جب ہم بیمار ہیں لندن چلے گئے علاج کروانے, اور پھر جب کبھی ان کو موقع ملا تو پھر پاک فضائیہ کے جہاز میں بیٹھ کے واپس آ جائیں گے. ٹھیک ہے, تو بدقسمتی ہماری یہ ہے نا. تو یہ ان لوگوں کو احساس اس لیے نہیں ہے کہ انہوں نے اقتدار کے بعد باہر جانا, ان کی دبئی کے اندر, ان کی UAE کے اندر, ان کی قطر کے اندر, ان کی بحرین کے اندر, ان کی UK کے اندر پراپرٹیز اور بزنس وہاں پر ہے ان کے. تو انہوں نے تو آ کے یہاں پہ بیڑا غرق کرنا ہے, اس کے بعد چلے جانا ہے. اس کے بعد جس کی حکومت آنی ہے جو نظر آ رہا ہے یہ تو اس کا سر درد ہوگا نا. بالکل اسی بات پہ اختتام کرتے ہیں, اور میرے ذہن میں اچانک ہی وہ شعر آ گئے کہ کوئی تو ہو جو سینہ ہستی سے راز فاش کرے, بتوں کو توڑ دے صنم پاش پاش کرے, پھر سے بھیجا ہے خدا نے پیام بندوں کو, میں گم شدہ ہوں مجھے بھی کوئی تلاش کرے. خواتین حضرات اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ.